औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत। चैनल को यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ मेरे सवाल समा न्यूज़ पर प्रोग्राम चलता है जो इसको बाकायदा मुनीफ फ़ारूक साहब हेड करते हैं और उसके एंकर भी हैं। उनके प्रोग्रामों पे आजकल मैं ज़्यादा तजिया कर रहा हूँ। उसकी बुनियादी वजह यह है कि मुनीफ फ़ारूक के जो प्रोग्राम है और वो जो सवालात उठाते हैं वो बड़े शानदार होते हैं। रात को उनके प्रोग्राम में दो सियासी लीडरान के जो बड़ी कद्दावर शख्सियात हैं वो मौजूद थी। उससे पहले मुजीबुर रहमान शामी और अबसार आलम साहब ने अपने अपने तज़िये पेश किए जो कि बड़ा ही मज़ा आया और सुनने में। एक बहुत बड़े नाम है मुजीबुर रहमान शामी साहब और बड़ा ही नाम है अबसार आलम साहब। उसके बाद जो सियासी शख्सियात थी मैं उनका भी नाम नहीं लूँगा और जो सियासी जमातें थी मैं उनका नाम भी नहीं लूँगा, लेकिन उनके दरमियान जो तकरार हो रही थी उसका मैं ज़िक्र ज़रूर करूँगा आपसे। और वो ज़िक्र क्या था, वो ज़्यादातर बात कर रहे थे वोट की और एक बात कर रहा था बूट की। आखिर इसके दरमियान एक जो थे ना मुनीफ फ़ारूक साहब, उन्होंने एक चुटकुला सा मार दिया। उन्होंने कहा यार ये वोट में भी एंड पे टे आता है और बूट के भी एंड पे टे ही आता है। ये टे का जो है ना वोट और बूट के साथ बड़ा ताल्लुक है। तो वहाँ पर मुझे एक दिलचस्प जो है ना वो तज़िया मेरे ज़हन में आया और मैंने सोचा कि मैं दोस्तों के साथ शेयर करूँ और आपको बताऊँ कि ये टे का आखिर मामला क्या है और तमाम सियासी जमातें इस टे को कितना लाइक करती हैं। ये जितनी भी सियासी जमातें हैं बिलखुसूस ये सिर्फ उनके लिए है जो कि टे से वाबस्ता हैं या जिन्होंने हमेशा टे से कोई ना कोई फ़ायदा उठाया है। और ये टे दो टे, उन्होंने दो टे का नाम लिया, यानी कि वोट के साथ भी टे है और बूट के साथ भी टे है। इनमें दोनों टे को मिलाकर आज एक बेहतरीन जो है ना बात करने की कोशिश करूँगा, अपना तजिया आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। देखें ये तमाम जब गेट से अंदर दाखिल होते हैं तो इनका जो पहला गेट के साथ भी टे है, गेट से अंदर दाखिल होते हैं तो फिर सलूट करते हैं, सलूट के साथ भी टे है और सलूट के बाद ये सीधा बूट पे जाते हैं और बूट में भी टे है। और ये सलूट और बूट दोनों को मिलाकर भी दरमियान में टुकने पे आते हैं और फिर अपनी मिन्नत समाजित करके ये उनसे वोट की गारंटी मांगते हैं। मेरी बात को गौर कीजिएगा कि उनसे फिर वोट की गारंटी मांगते हैं। उसके बाद ये इक़्तिदार में आते हैं, फिर ये बेहतरीन सूट पहन कर जनाब ये अपने हलफ जो है उसको उठाते हैं और हलफ की पासदारी फिर कभी भी इन्होंने नहीं की। वो पाकिस्तान का सियासतदान हो, वो पाकिस्तान का कोई इदारा हो, तमाम जो सरबराहान हैं वो कभी भी उन्होंने अपने हलफ की पासदारी नहीं की। मैं ये चैलेंज से कहता हूँ, हमेशा जब अपनी ज़ात की और अपनी ही कोई बात आती है तो हमेशा वो फिर डंडी मारते हैं। तो ये इंसानी फितरत भी है, लेकिन इंसानी फितरत को ये भी सोचना चाहिए कि क्या मेरी ज़ात की वजह से या मेरे किसी ऐसे इक़दाम की वजह से किसी को नुकसान तो नहीं पहुंच रहा। बिलखसूस उस बेवकूफ़ टट्टू अवाम को जो कि जिसमें मैं भी शामिल हूँ, उनका फिर ये नुकसान करते हैं। उनको अज़ियत देने के बाद ये नोट इकट्ठे करते हैं। नोट में भी टे है, नोट जब इकट्ठे करते हैं और इकट्ठे करना शुरू कर देते हैं, फिर लातादाद जब ये नोट इकट्ठे करते हैं तो फिर इनमें के फूट आती है, फूट में भी टे है और वो जो फूट होती है फिर वो इसमें एक दरार डालती है और दरार में भी एक टे है। वो जो दरार होती है वो दरार फिर इतनी गहरी होती जाती है और वो असल मामला क्या उन नोटों का है, असल मामला क्या उन वोटों का है, या असल मामला उस लूट का है जो उसने मारा होता है, या असल मामला उस सूट का है जो सूट और वो जो अपना सूट पहन कर वो इक़्तिदार में आते हैं और उनको सूट जब कोई पहनाता है तो फिर ज़ाहिर बात है वो उस सूट की भी, उस वोट की भी, उस नोट की भी और उस सारे मामलात की वो अपनी भी कीमत मांगता है। फिर वो अपने भी मामलात उनके सामने रखता है। लेकिन फिर वहाँ पर क्योंकि वो इक़्तिदार में होते हैं और समझते हैं कि टट्टू अवाम तो हमारे पीछे है, हम इसको जिस जानिब लगाएंगे वो लग जाएंगे। लेकिन असल में वो खुद टट्टू बने होते हैं और वो जो टट्टू होते हैं वो फिर दूसरों के टट्टू जो होते हैं उनको इस तरह से उठाते हैं, उनको बड़े साफ सुथरे अपने हाथ करके उनको पॉलिश करके अपने हाथों को, तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता फिर जो बेहतर टट्टू उठाता है फिर उसको बूट तक रसाई मिल जाती है। क्या ये है हमारे मुल्क की सियासत? क्या तमाम सियासी जमातें जो बाहर बैठ कर इक़्तिदार के लिए नारे लगाती हैं और एहतसाब के लिए नारे लगाती हैं, लेकिन अक्सर मकसद सबका एक ही है। जो ये कहता था कि न्यूट्रल्स जानवर हैं, जो ये कहता था कि जनाब वो मीर जाफ़र हैं, उसका भी अक्सर मकसद यही था कि वो टट्टू किसी तरह से मेरे हाथ में आ जाए। और जो इस वक्त बाहर बैठकर या पाकिस्तान के अंदर बैठकर सियासत कर रहे हैं, तमाम की जो दौड़ है उसी गेट की जानिब है, उसी सलूट की जानिब है, उसी वोट की जानिब है, उसी नोट की जानिब है, उसी वोट की जानिब है। लेकिन अक्सर मकसद जो है वो ये है कि हम किस तरह इस टट्टू को उठाएंगे और ये जो जब टट्टू हमारे हाथ में आ जाएंगे तो फिर जो है इक़्तिदार का रास्ता शायद हमारे लिए क्लियर हो जाए। हालांकि बिल्कुल भी ऐसी बात नहीं है, कभी भी पाकिस्तानी इदारों ने
الیکشن کے اندر کبھی بھی اس طرح کی کوئی مداخلت نہیں کی، کبھی کسی کو اقتدار میں لانے کے لیے انہوں نے کبھی ایسا کام نہیں کیا. لیکن یہ لوگ دنیا کو میسج دیتے ہیں کہ جناب جب تک ہم کسی ادارے کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوں گے تو شاید یہ جو حکومت ہے ہم نہ کر سکیں. اور یہی وہ بنیادی وجہ ہے جس وجہ سے پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ بدنام ہوتے ہیں. اور پاکستان کے اداروں کے جو سربراہ ہیں وہ جب ان سے ملاقات کرتے ہیں یا ان سے کوئی بات کرتے ہیں تو اس کا ہمیشہ ہی کوئی نہ کوئی غلط میسج آتا ہے. خدارہ پاکستانی اداروں کو اور ان سیاستدانوں کو سوچنا چاہیے کہ جب آپ کو ضرورت ہوتی ہے تو آپ پاؤں بھی پڑتے ہیں، جب آپ کو ضرورت ہوتی ہے تو آپ ایک بہترین سوٹ بھی لگاتے ہیں اور ایک بہترین سوٹ میں ملبوس بھی آپ ہوتے ہیں، وہ آپ کوئی بھی ہو. لیکن اگر اسی طرح اس ملک کو لے کر ہم آگے چلتے رہے تو یہ جو پاکستانی ٹٹو ہیں، جو پاکستانی قوم ہے، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. ان کو دیکھنے یا ان کو پرکھنے والا کوئی اس کا ذمہ دار نہیں ہوگا اور کوئی بھی اپنی ذمہ داری تسلیم نہیں کرے گا. ان کے پاس دولت کے انبار ہیں، یہ بڑی آسانی سے ملک سے فرار ہو جائیں گے. لیکن میں اور آپ ہمیں ایک دوسرے کے گریبان پکڑتے رہیں گے، جو کہ اس ملک کے لیے شاید بہت زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے. ہمیں اس صورتحال سے باہر آنا چاہیے. ووٹ اور بوٹ کی جو سیاست ہے اس سے باہر آنا چاہیے. نعرے آپ ہمارے لگاتے ہیں، ووٹ آپ ہم سے مانگتے ہیں، لیکن ٹٹو آپ کے کسی اور کے ہاتھ ہے، یعنی کہ آپ کے ہاتھ میں ٹٹو کسی اور کے ہوتے ہیں. اگر اسی طرح کی سیاست آپ نے کرنی ہے اور اسی طرح آپ نے ملک کو پروان چڑھانا ہے تو پھر ملک تو پروان چڑھ رہا ہے تو پھر اس کو چڑھنے دیں، وہ جیسے بھی چڑھ رہا ہے. پھر آپ کیوں اقتدار سے اترتے ہیں؟ تو پھر آپ ان اداروں کے خلاف، ان لوگوں کے خلاف جن کی آپ مدد لے کر یہاں تک پہنچتے ہیں. ایک جماعت کو ظہیر الاسلام اور جنرل پاشا یاد آ رہے تھے، دوسری جماعت کو جنرل جیلانی یاد آ رہے تھے اور گیٹ نمبر 4 یاد آ رہا تھا. لیکن اگر دیکھا جائے تو دونوں آمنے سامنے کھڑے تھے، دونوں کی پوزیشن ایک ہی تھی، دونوں ایک ہی طریقے سے اقتدار میں آئے، دونوں ایک ہی طریقے کی طرز سیاست چاہتے ہیں اور کر رہے ہیں. ابھی بھی ان دونوں کے درمیان لڑائی یہی ہے کہ کسی طرح وہ جو بوٹ ہے وہ ہمارے ہاتھ میں آ جائے. اب دیکھتے ہیں وہ بوٹ کس کے ہاتھ میں آتا ہے، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، کیونکہ بوٹ جنہوں نے پہن رکھا ہے وہ ان سے بہت زیادہ باصلاحیت ہے اور ان کو پتہ ہے کہ ان لوگوں کو ہم نے کس طرح استعمال کرنا. اور یہ لوگوں کی عادت ہے، ان لوگوں کی فطرت ہے. یہ صرف استعمال ہوتے ہیں اپنے مفاد کے لیے، اپنی دولت کے لیے، اپنے نوٹ کے لیے. میرے لیے یا آپ کے لیے بالکل بھی اقتدار میں نہیں آتے ہیں. آپ دیکھیں، آپ کسی بھی بندے کا آپ جو ٹریک ریکارڈ ہے اٹھائیں کہ وہ ایک موٹر سائیکل پہ تھا تو آج وہ اربوں روپے کی پراپرٹیوں کا مالک ہے. کیونکہ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ یہ سیاست دنیا کے کامیاب ترین کاروبار ہے، بالخصوص کے پاکستان کے اندر. بھارت کو لے کر پوری دنیا میں اس وقت بہت زیادہ بے چینی پائی جا رہی ہے اور بالخصوص امریکہ نے بھی ایک سخت واضح پیغام دیا، لیکن وہ بھی نرم کہ بھارت کو چاہیے کینیڈا کے ساتھ جناب وہ کوئی کرے، اس کے ساتھ رابطہ کرے، اس کے مدد فراہم کرے کہ اس کے قاتل کون. بھی تمہیں نہیں پتا اس کے قاتل کون ہے؟ کیا مجھے نہیں پتا اس کے قاتل کون ہے؟ سب پتہ ہے. ٹونی بلنکن صاحب یہ لوگوں کو بیوقوف بنانا چھوڑ دیں. اور جسٹن ٹروڈو وہ بھی قوم کو گمراہ کر رہے ہیں، بیوقوف بنا رہے ہیں. آپ دیکھیے گا چند دن کے بعد یہ معاملہ بالکل ٹھپ ہو جائے گا. ابھی تو اس کے بعد ایک انہوں نے مرڈر کر دیا، انہوں نے دیکھیں کس طرح پوری دنیا پہ اپنا جو ہے نا وہ دھاگ بتانے کی کوشش کی ہے. ہم اتنے طاقتور ہیں، آپ ہمیں نہیں روک سکتے. اصل میں معاملہ یہ ہے کہ وہ دنیا کی ایک بہت بڑی تجارتی منڈی ہے اور میں اپنا بزنس تو نہیں نا کسی کے لیے خراب کر سکتا. میں اپنی روٹی کا جو نوالا ہے وہ تو نہیں میں کسی کو دے سکتا. یہ معاملہ پوری دنیا میں اگر اسی طرح معاملات چلتے رہے تو واقعتاً ایک تو پیٹ بھر کے کھانا کھائے گا، لیکن جو 3 ہیں وہ شاید رات کو بھوکے سو جائیں. میری بات سمجھ آئے تو میری بات کو شیئر کریں. پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد. السلام علیکم.